बहन और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान वही जी आपसे मुखातिब है। खैरियत मौजूद, खैरियत मतलूब। आज की इस वीडियो में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम आद का तज़किरा होगा इंशाअल्लाह। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब यूं है: हूद बिन शालिख बिन अरफा हशद बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को कौम आद की तरफ भेजा। वो कौम दराज कद और चौड़े जिस्म की और निहायत खौफनाक थी। सबसे लंबा इनमें 100 गज का और छोटे का कद 60 गज था, और वो सब के सब बुत परस्ती करते थे। वो संग को तराश के पहाड़ों में अपने मकान बनाते थे। इनमें से चंद लोग ईमान लाए और वो इन काफरों के खौफ से अपना ईमान छुपाते थे। और जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के बंदो निसा हद से ज्यादा हुए तो सब काफिर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को इज़ा देने के लिए आमादा हो गए। सारी कौम ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से कहा कि हम तेरे खुदा को हरगिज ना मानेंगे। अगर तुम हमको अजाब से डराते हो तो कम से कम हमको अपना खुदा तो दिखाओ कि वो कैसा है जो हम पर अजाब लाएगा। और अगर तुमने हमको अपना खुदा ना दिखाया तो हम तुझे जरूर मार डालेंगे। ये बातें सुनकर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने खुद खुदा की दरगाह में दुआ की कि मुझे इनके जुल्म से बचाओ, क्योंकि मुझ में इनके साथ लड़ने की ताकत नहीं। शायद ये लोग मुझे मार डालेंगे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में इन काफिरों के वास्ते बद्दुआ की, जिसके नतीजे में 7 बरस बारिश मौकूफ हो गई और ज़रात सूख गई। और तकरीबन 7 बरस तक वो काफिर कहत की बला में मुब्तला रहे और भूख प्यास से अपनी जिंदगी से बेजार हो गए। उस जमाने का ये दस्तूर था कि जिस पर कोई बड़ी मुश्किल आती थी तो वो मक्के जाकर हरम पाक में इल्तिजा करता था और बारगाह इलाही में निहायत आजिज़ी करता था, लिहाजा उसकी दुआ कबूल हो जाती थी। जब कौम आद बलाओं में गिरफ्तार हुई तो इनमें से 70 रईसों ने मक्का जाने का इरादा किया। सारी कौम ने वसीयत की कि मक्के जाकर दुआए इस्तिस्का बाराने रहमत मांगने की हर शख्स कोशिश करे। वफ्द वालों में बड़े कील बिन अंज ने दुआ की तो अल्लाह ताला ने 3 रंग के बादल, सुर्ख, सफेद और स्याह आसमान पर जाहिर फरमाए। और एक आवाज देने वाले ने आसमान से आवाज दी कि अपने लिए और अपनी कौम के लिए इनमें से कोई एक बादल पसंद कर ले। तो उसने कहा, मैं स्याह बादल पसंद करता हूं, क्योंकि इसमें पानी ज्यादा होगा। एक गैबी आवाज आई कि तूने हलाकत और बर्बादी को इख्तियार किया है, इससे कौम आद का कोई फर्द बाकी नहीं बचेगा, न बच्चा न बाप, सब तबाह हो जाएंगे। जब स्याह बादल वादी मगीस पहुंचा तो कौम आद इसे देखकर बहुत खुश हुई और कहने लगी, ये हम पर बारिश बरसाएगा। सबसे पहले एक औरत ने सही सूरत देखी कि ये एक सख्त हवा है। उस औरत का नाम महद था। वो अजाब का मुशाहिदा करके चीख उठी और बेहोश हो गई। जब होश में आई तो लोगों ने पूछा, क्या मामला है, तूने क्या देखा? उसने कहा, मैंने आंधी में आग देखी है जिसको कुछ लोग चला रहे हैं। वहब इब्ने मंबा से रिवायत है कि 7वें जमीन पर एक हवा है और उसका नाम रियुल अकीम है, और 70,000 जंजीरों से उसको बांध रखा है, और 70,000 फरिश्ते उस पर मुहाफिज और मोकल हैं। और हुक्म हुआ कि ऐ फरिश्तों, इस हवा को कुछ देर के लिए कौम आद पर छोड़ दो। तब उन्होंने अर्ज की, ऐ जबार आलम, किस कदर छोड़ दें? हुक्म हुआ कि गाय के नाके नथने के अंदर से छोड़ दो। उन्होंने फिर अर्ज किया कि या रब्बुल आलमीन, इस मिकदार से तो सारा आलम ही बर्बाद हो जाएगा। तब हुक्म हुआ कि सुई के नाके के सुराख के बराबर से छोड़ो। तो वो हवा मानद अबर स्याह के पहाड़ की तरफ निकल कर आई
اس ہوا کو دیکھ کر قوم عاد بہت خوش ہونے لگی، کہنے لگی یہ ابر ضرور ہم پر برسے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا، اے کافرو ذرا صبر کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم پر عذاب علیم پہنچتا ہے۔ اس خبر کو سن کر تقریباً 7 لاکھ مرد 3 پہاڑوں کے درمیان دامن میں چلے گئے اور آپس میں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر پاؤں کو گھٹنوں تک زمین میں گاڑ کر بیٹھ گئے اور اپنے چوپایوں کو بیچ میں اپنے لے لیا اور یہ کہتے تھے، 3 طرف سے تو ہمارے پہاڑ ہیں اور ایک جانب ہم سب ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون سی ہوا ہے کہ ہمارے بیچ میں سے گزرتی ہے اور وہ ہم پر کس طرح زور کر سکتی ہے۔ جب متکبروں نے اپنی قوت کا غرور کیا تو اچانک ایک آواز رعد کی آئی اور ہوا نے اس قدر زور کیا کہ پہلے مکانات جتنے تھے سب کو کھود کر پھینک دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر یہ ہوا 7 راتیں اور 8 دن مسلسل چلائی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو ان کو اس طرح دیکھے گا گویا وہ گرے ہوئے کھجور کے تنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کھجور کے تنوں کے ساتھ تشبیہ دی ہے جن کی شاخوں کو کاٹ کر باقی تنے چھوڑ دیے گئے ہوں۔ واقعہ یوں ہوا کہ وہ ہوا ان کے پاس آتی، ان کو فضا میں اٹھاتی، پھر ان کو سر کے بل نیچے پھینک دیتی اور سر تن سے جدا ہو جاتا اور دھڑ ٹونڈ منڈ درخت کی طرح بغیر سر کے رہ جاتا، اور ہوا نے ان میں سے کسی کو بھی نہ چھوڑا۔ اس ہوا نے ان کا پیچھا کیا حتیٰ کہ پہاڑوں کی گھاٹیوں اور غاروں میں ان پر داخل ہوئی اور ان کو باہر نکال کر تباہ و برباد کر دیا۔ ان کے مضبوط اور بلند و بالا گھروں اور محلوں کو ان پر دے مارا۔ قوم عاد کے کفار عذاب کے بعد پتھر و خاک میں 1 برس تک پڑے روتے رہے، اور جو شخص بھی ان کے رونے کی آواز سنتا تو وہ بھی ہلاک ہو جاتا۔ نہایت ہی بھیانک اور خوفناک آواز تھی ان کے رونے کی۔ حضرت ہود علیہ السلام نے ایک خط زمین پر کھینچ کر مومنوں کو اس کے اندر رکھ لیا۔ ہوا نے بہت زور کیا مگر جو لوگ مومن تھے وہ صحیح سلامت رہے، زندہ رہے۔ سچ کہا، جو شخص اللہ تعالیٰ کا ہو جاتا ہے تو پھر اس کا بھی اللہ تعالیٰ ساتھی ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے دنیا فانی سے رحلت فرمائی، اور ان کے دنیا سے چلے جانے پر تمام مومنین کافی عرصہ تک روتے رہے، اور حضرت ہود علیہ السلام کے بعد ان کے مومنین 100 سال تک زندہ رہے، اور ان لوگوں کے انتقال کے بعد ان کی اولاد بھی اپنے آبائی دین پر ایک دراز عرصے تک قائم رہی۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام کی قبر انور یمن کے علاقہ میں ہے، اور بعض نے کہا ہے کہ دمشق کی جامع کے ساتھ قبلہ کی طرف ایک 4 دیواری ہے، اس میں ہے۔ بہن اور بھائیوں، اگر آپ ہمارے YouTube چینل ہسٹری بائی وحی جی پر نئے آئے ہیں تو ہم آپ سے ملتمس ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں، آل کو چیک ان کر لیں، ہماری ویڈیوز کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر کریں، کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی آراء سے ہماری رہنمائی فرمائیں۔ آپ کے یہ پیار بھرے اقدام ہمارے لیے حوصلہ افزا ہوں گے۔ جزاک اللہ۔